बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकम रबीउल अव्वल से 12 रबीउल अव्वल तक 2 तस्बीह पढ़ लो, हर हाजत पूरी होगी। दौलत, इज़्ज़त, शिफा, औलाद, शादी, सब लोग इन दिनों का इंतज़ार करते हैं। सिर्फ ये एक वजीफ़ा करने से सब कुछ मिल जाएगा। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। मोहतरम नाज़रीन, रबीउल अव्वल के महीने में जो बंदा इस अमल को कर लेता है, अगर उस बंदे को 70,000 हाजतें भी होंगी, वो 70,000 मरतबा अलग अलग अल्लाह की बारगाह में दुआ करेगा। हर बार वो जब दुआ करेगा तो अल्लाह तबारक तआला उसकी दुआ को कबूल फरमा लेगा। फिर अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस अमल की कितनी ताकत होगी, इस अमल की कितनी तसीर होगी। अगर बंदा एक ही वक्त में 70,000 मरतबा अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए और एक बार अलग कुछ मांगे तो अल्लाह तबारक तआला उसको अता फरमा देगा। नाज़रीन, हमारी तो ज़्यादा हाजतें नहीं होती, हमारी ज़्यादा ज़रूरियात नहीं होती, हमारी ज़्यादा मुश्किलात नहीं होती, लेकिन इस अमल की ताकत इतनी है कि अगर एक ही वक्त में बंदा 70,000 मरतबा भी मांगे तो अल्लाह ताला उसको खाली हाथ नहीं लौटाता। क्योंकि ये महीना, जिस महीने के अंदर ये जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ, ये महीना बड़ी बरकत वाला है, ये अमल बड़ी शान वाला है। इस महीने की बड़ी रहमतें और बरकतें हैं। हमारे प्यारे अजीज दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये इतना मुबारक और इतना बरकत वाला महीना है। इस महीने में अल्लाह तबारक तआला ने अपने प्यारे हबीब अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा। प्यारे अजीज दोस्तों, अगर इंसान चाहे तो इस महीने में एक छोटा सा काम करके अपनी तमाम ज़िंदगी की परेशानी को, तमाम उलझनों को, तमाम तकलीफ़ों को, तमाम तरह के रंज व गम को ख़त्म करवा सकता है। बस उसे ख़त्म करवाने का तरीका मालूम होना चाहिए। प्यारे अजीज दोस्तों, माह मुबारक में एक ऐसा अमल, एक ऐसा वजीफ़ा लेकर आया हूँ कि अगर आप हजरात इस वजीफ़े को, इस अमल को सिर्फ एक मरतबा कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम उलझनें, तमाम मुसीबतें, आपका तमाम डर, आपका तमाम खौफ, तमाम जादू, आपके ऊपर तमाम बंसें और आपके ऊपर से तमाम बीमारियां हट जाएंगी। क्योंकि यह महीना बहुत ही ज़्यादा बरकत वाला, इज़्ज़त वाला है। अल्लाह तबारक तआला इरशाद फरमाता है, तर्जमा, महबूबा, हमने तुम्हारे सारे जहान के लिए रहमत बनाकर भेजा। तो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक इंसान के लिए, हर एक शय के लिए रहमत बनकर आए हैं। तो ये रहमतों और बरकतों वाला महीना है। इस महीने में अल्लाह तबारक तआला बेशुमार रहमतें और बरकतें अता फरमाता है। प्यारे अजीज दोस्तों, इस बात से आपको अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये महीना कितना ज़्यादा बरकत वाला है। अब अल्लाह का बड़ा एहसान है कि इस महीने में हम जिंदा हैं, ये महीना हमें मिला है। हमें चाहिए कि इस महीने में एक मुबारक अमल, ये मुबारक वजीफ़ा करके हम अपनी तमाम परेशानी को ख़त्म कर लें, तमाम उलझनों को ख़त्म कर लें, तमाम दुखों को ख़त्म कर लें, तमाम तरह की जितनी भी हमारे ऊपर मुसीबतें हैं, मुसीबतों को ख़त्म कर लें। प्यारे अजीज दोस्तों, इस मुबारक महीने में अगर ये मुबारक अमल कोई कर लेता है तो अल्लाह तबारक तआला उसे दुनिया की भी भलाई अता फरमाता है, परवरदिगार आलम उसे आखिरत की भी भलाई अता फरमाता है। तमाम तरह का जादू ख़त्म हो जाता है, तमाम तरह के असीबी असरात ख़त्म हो जाते हैं, इसी तरह की परेशानियाँ ख़त्म हो जाती हैं, बेबरकती घर की ख़त्म हो जाती है। अल्लाह तबारक तआला गैब से उस बंदे की नेमतें अता फरमाता है, रिज़्क़ अता फरमाता है, माल और दौलत अता फरमाता है। जो बंदा इस महीने में ये मुबारक अमल कर लेता है, नाज़रीन, ये अमल बड़ा कीमती है। अगर किसी माँ बहन को औलाद का मसला है या घर के अंदर ऐसा मसला है, बीमारियां हैं, तो आपने एक गिलास पानी रख लेना है। पानी के ऊपर दम करके आप सारे घर वाले भी पी सकते हैं। सबको इंशाअल्लाह शिफा याबी होगी। इसी तरह आपके बच्चे नालायक हैं, स्कूल के अंदर पढ़ते नहीं, या कोई बच्चा ऐसा है जो बार बार इम्तिहान के अंदर फेल हो जाता है, वो भी इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकता है। इसी तरह आपका कहीं पर कोई मुकदमा चल रहा है, किसी अदालत के अंदर कोई केस चल रहा है, आप चाहते हैं कि आपको वहाँ पर फतह हासिल हो, तो फिर भी आप इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, इस अमल को कर सकते हैं। आपको जो भी मकसद होगा, आपने इस मकसद को अपने ज़हन में रखना है, अपने दिमाग में रखना है। इसी तरह आपका कोई कारोबार नहीं चलता तो आप उसके लिए भी अमल कर सकते हैं, और इस अमल को करने के बाद आप खुद नज़ारे देखेंगे कि आपका कारोबार कितना अरूज पर था। उसी तरह अगर आपके घर के अंदर मुख्तलिफ परेशानियाँ हैं, आपके घर के अंदर बेचैनी, सुकून नहीं है, अपने घर के अंदर सुकून चाहते हैं, तो फिर आपने अपने घर के सुकून के लिए इस अमल को ज़रूर कर लेना है। इंशाअल्लाह दौलत मिलेगी, आपस में मोहब्बत पैदा होगी, बेचिंटियाँ, बेसुकूनियाँ घर से ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। इसी तरह कोई कारोबार का मसला है, आपको औलाद का मसला है, औलाद के रिश्ते नहीं आते, उसी तरह का कोई भी मसला हो तो
پھر بھی آپ اس عمل سے انشاءاللہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ عمل بڑا ہی مجرب عمل ہے، آپ اس عمل کو ایک مرتبہ کریں گے تو انشاءاللہ اس کے نظارے خود اپنی آنکھوں سے دیکھو گے۔ جو بندہ اس عمل کو 1 ربیع الاول سے 12 ربیع الاول تک کرتا ہے، اگر یہ ویڈیو آپ 12 ربیع الاول کے بعد بھی دیکھ رہے ہوں تو کوئی بھی بات نہیں، آپ اس عمل کو ہمارے بتائے گئے طریقے کے مطابق بعد میں بھی آپ کر سکتے ہیں۔ جو وقت آپ کو بتانے کا لگا ہوں اس کا آپ نے ذرا سا دھیان رکھنا ہے۔ جس طریقے سے میں آپ کو بتاؤں گا، جیسے میں کہوں گا آپ نے وہی الفاظ کہہ کر اللہ کی بارگاہ میں التجا کرنی ہے۔ صرف 2 دن کا عمل ہے، آپ اس عمل کو ایک دن عشاء کے بعد کر سکتے ہیں، دوسرے دن عصر کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، عشاء کے بعد بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ تازہ وضو کریں گے اور اس عمل کے لیے آپ نماز عشاء پڑھ کر سونے سے پہلے اگر اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ اس عمل کو کریں گے تو اس عمل کے دوران آپ نے کسی سے گفتگو نہیں کرنی۔ گھر کے اندر چھوٹا فرد ہو یا بڑا فرد ہو، کوئی بھی شخص ہو، آپ نے سب سے پہلے بتا دینا ہے کہ مجھے اس عمل کے دوران پریشان نہ کیا جائے، میرے ساتھ گفتگو نہ کیجیے گا۔ آپ کو کوشش کریں گے کہ بتائے گئے طریقے کے مطابق تنہائی میں بیٹھ کر اس عمل کو کریں تو انشاءاللہ مزید فائدہ حاصل ہوگا۔ سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے وضو کرنا ہے، تازہ وضو کرنا ہے اور پھر ایک مصلی لے لینا ہے اور اس کے اوپر بیٹھ جانا ہے۔ بیٹھنے کے بعد آپ نے قبلہ کی جانب اپنا چہرہ رکھنا ہے، قبلہ کی جانب کے علاوہ کسی اور جانب نہ کیجیے گا، قبلہ کی جانب منہ کر کے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 21 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 21 مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے شیطان مردود سے اپنی پناہ مانگنی ہے۔ شیطان مردود سے جتنی بھی نقصان پہنچانے والی چیزیں ہیں، مجھے دین سے دور کرنے والی چیزیں ہیں، مجھے غفلت میں ڈالنے والی چیزیں ہیں، مجھے پریشانیوں میں ڈالنے والی چیزیں ہیں، ان تمام چیزوں سے جو شیطان میرے پیچھے ہے، جو شیطان میرے اوپر حملہ آور ہوتا ہے، ان تمام چیزوں سے میں اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ میری حفاظت فرمائے۔ آپ نے سب سے پہلے ان تمام چیزوں سے اپنی حفاظت کی دعا کرنی ہے۔ اسی لیے آپ نے سب سے پہلے 21 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر اللہ اکبر کا ذکر کرنا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یہ 21 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو آپ کو درود پاک آتا ہے، بہتر یہی ہے کہ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی وہ ورد ہے، وہ درود ہے جو ہم نماز کے وقت نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اگر یہ نہیں آتا تو پھر آپ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں۔ آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سب سے چھوٹا درود پاک ہے، جو آپ کو آسان لگتا ہے آپ وہ درود پاک پڑھ لیں۔ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے اور میں پڑھ کر بھی سناتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ جب آپ یہ پڑھ لیں تو پھر آپ نے اس کے بعد ایک تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ یہ ایک تسبیح پڑھنے کے بعد آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اپنی حاجت کو پیش کرنا ہے۔ جب اس عمل کو شروع کرنا ہے تو آپ کی تصور میں ہونا چاہیے کہ کس مقصد کے لیے اس عمل کو کر رہا ہوں۔ آپ نے اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اگر خواتین ہیں تو وہ کسی بھی معاملے کے بارے میں بھی عمل کرنا چاہتی ہیں تو وہ ناپاکی کی حالت میں اس عمل کو نہ کریں، پاکی کی حالت میں اس عمل کو کرنا ہے۔ تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے۔ نماز ہمیں بے حیائی برائی سے روکتی ہے، نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقتہ نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین کامنٹس باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو، آمین۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شکریہ۔